नामवर टीवी मेजबान तारक अजीज गार्डन टाउन लाहौर में रहते हैं। टीवी मेज़बानी में बहुत नाम कमाया। 30 साल नीलाम घर और बज़्म तारक अजीज़ करके नया रिकॉर्ड कायम किया। ये शुरू कब और कैसे हुआ था? ये पाकिस्तान टेलीविज़न का आइडिया था जो बड़ी रफ़ शक्ल में था। तो मैं और मेरा प्रोड्यूसर आरिफ हम बैठे, 2 दिन हमने इस पर सोचा, तो नीलाम घर की एक शक्ल निकल आई। सैकड़ों शोज़ और मुसलसल 30 साल तक। लैरी किंग तो 25 साल के बाद रिटायर हो गए। आप थके नहीं? देखने में मैं 65 साल का लगता हूँगा या 70 साल का लगता हूँगा, मुझे नहीं पता। लेकिन जब मैं स्टेज पर आता हूँ और कैमरा सुर्ख आंख से मुझे घूरता है, उस वक्त मैं 25 साल का फिट आदमी। हाय हाय, उस्ताद दामन याद आ गया, कहना कि स्टेज ते होइए ते असी सिकंदर हुन्ने हैं, स्टेज तो थले उतरीए ते कलंदर हुन्ने हैं, जद दामन उलझ जाए हुकूमत नाल असी चुपचाप अंदर हुन्ने हैं। तज्जिया तो करते होंगे कि आपको मकबूलियत किस चीज़ से मिली? आपकी शख्सियत से, बोलने के अंदाज से, या प्रोग्राम के फॉर्मेट से? बड़ी यूनिक आवाज़ है मेरी, लेकिन इसमें मेरा क्या है? ये तो मेरे रब की देन है। ये दराज कद, ये खूबसूरत चेहरा, ये मिजगां दराजा, ये सारे कुछ तो खुदा का दिया हुआ है। इसका फॉर्मेट भी ऐसा था कि चूँकि पाकिस्तान में पहली बार इस तरह का शो आया था जिसमें टेलीविज़न लेने की बजाय देता था। कैरियर में आला मकाम की वजह तकदीर थी या कुछ और? सिर्फ तकदीर कोई चीज़ नहीं है, तदबीर उसके साथ साथ लगी हुई है। 25 से ज़ायद फिल्मों में काम किया। इंसानियत तो सुपर हिट हुई। फिल्मी दुनिया को खैर बात क्यों कहा? वैसे खूबसूरत दुनिया थी। कभी कभी जी चाहता है ये मैं क्यों छोड़ आया। मेरी प्यास शायद ज़्यादा है और चश्मे मुझे कम मिले। तो लेकिन एक बात आप देखेंगे कि मैंने जितने शोबे अपनाए हैं वो अबलाग के अपनाए हैं। 1964 में टेलीविज़न से मुंसलिक हुए, कई बार निकाले भी गए। आने और जाने का तजर्बा कैसा रहा? मैं टेलीविज़न से, पाकिस्तान टेलीविज़न से 2 महीने बड़ा हूँ उम्र में। सीनियर प्रोड्यूसर की हैसियत से कराची में काम कर रहा था। तो यहाँ टोबा टेक सिंह में किसान कॉन्फ्रेंस हुई। मुल्ला भाषानी ने ईस्ट पाकिस्तान से जो आए थे, बांग्लादेश अब तो है, किसान कॉन्फ्रेंस में वहाँ मैं, पता नहीं मुझे क्या हुआ, मैं वहाँ से उड़ा, अपना बेहतरीन सूट पहना और टैक्सी लाहौर से ली और सीधा मैं वहाँ पहुँचा। और मैंने कहा जी कि 5 मिनट मैं भी कुछ कहना चाहूँगा। मैं कोई 45 मिनट बोला हूँ जी, 5 मिनट की जगह, और पिन ड्रॉप साइलेंस में। कराची पहुँचा हूँ तो गेट पर रोक लिया गया कि हुजूर आपकी नौकरी ख़त्म हो चुकी है। तो यूँ पहली बार हम ससुराल से निकले। जनरल ज़ियाउल हक साहब के दौर में दूसरी बार निकले, फिर एक दफ़ा बेनज़ीर साहिबा के दौर में भी निकले। मीर कहता है कि हम खस्ता दिल हैं, तुझसे भी नाजुक मिजाज तर, त्यूरी चढ़ाई तूने कि यहाँ जी निकल गया। कितने शेर याद हैं आपको? मुझे क्या पता, सैकड़ों याद? नहीं, सैकड़ों तो मेरा ख्याल मामूली बात है। 70 में पीपल्स पार्टी की इलेक्शन मुहिम में हिस्सा लिया। जब मैं वापस पहुंचा हूं टोबा टेक सिंह से, तो रात को मुझे भुट्टो साहब का फ़ोन आया। उन्होंने कहा कि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। काबिल आदमी थे, पढ़े लिखे, स्मार्ट, खूबसूरत। मुझे ज़ाती तौर पर भी मैं बड़ा हुस्न परस्त आदमी हूँ। हुस्न परस्ती का लाजमी नतीजा तो घर की लड़ाई होता है। ये किस्मत, हुस्न परस्तों की किस्मत तो, और होता क्या है? मजनू के साथ क्या हुआ? सौदाना तन हमारे से शोला कबू उठा, भट्टी की तरह जल गए कुछ मन ही मन में हम। पीपल्स पार्टी छोड़ क्यों दी? जो रद्द इनकलाब ताकतें थीं जिनके खिलाफ हम लड़ रहे थे, वो इकट्ठी होती, करीब
भुट्टो साहब के करीब होती गई, और वो जो इनकलाबी थे वो थोड़ा, ये अपना अपना रोल होता है। जुल्फ़कार अली भुट्टो के साथी रहे और ज़ियाउल हक से कुर्बत रही, ये तज़ाद नहीं? दोस्ती ज़ियाउल हक साहब से, ज़ियाउल हक मुझसे दोस्ती कर रहे थे। मेरे पास अगर आप कहें उनके कोई 8-10 ख़त पड़े हैं मेरे पास जिनका मैंने कोई जवाब नहीं दिया था। बाकी मैं उनका इंटरव्यू करने गया, वो टेलीविज़न ने मुझे कहा। आपका जी नहीं चाह रहा था? नहीं, मैं तो प्रोफेशनल आदमी हूँ, मैं अपने दुश्मन का भी इंटरव्यू कर सकता हूँ। कहाँ पीपल्स पार्टी की सियासत, देखे ना, कहाँ आप मुस्लिम लीग में चले गए? देखे ना, मैं आप तो बाएं बाजू से वाबस्ता थे। 13 साल मैं चुप बैठा रहा, सिवाय किताबों के मैंने कुछ नहीं पढ़ा। बात थी कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने मुझे टिकट दे दिया और इमरान खान के सामने खड़ा कर दिया। उसको 4000 वोट मिले, मुझे 50,000 वोट मिले। उसके बाद 2.5 साल में वो बकौल मियाँ मुनीर साडा पतीला ही मुद्दा हो गया। मुशर्रफ साहब आ गए, तो आप उनके साथ मिल गए? नहीं, मैं कहाँ मिल गया, मेरे मौला बुलाले मदीने मुझे। तो जब आप चले गए तो बाद में किसी ने तो पार्टी को संभालना था। यहाँ मैं चौधरियों को दाद देता हूँ कि उन्होंने पार्टी को संभाला। इनका काम था कि जब वापस आए थे चौधरियों का शुक्रिया अदा करते कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरे बाद पार्टी को संभाला। एक्टर, डायरेक्टर, अनाउंसर, प्रोड्यूसर, तकरीबन सब शोबों में काम किया, सियासत भी की, शायरी भी की। सबसे अच्छी चीज़ क्या लगी? खिताबत लगी जी। क्या अब भी दिल चाहता है कि सियासत के मैदान में जाकर स्टेज से खिताब करें? वसल उसका खुदा नसीब करे, मीर जी चाहता है क्या क्या कुछ, लेकिन क्या करें, पैरों की जंजीरें भी तो देखनी, वो भी तो छनकती हैं ना। बाएं बाजू की सियासत से कैरियर का आगाज़ किया, फिर दाएं बाजू की मुस्लिम लीग में चले गए, अब कहाँ खड़े हैं? अंदर से मैं वही हूँ जो आप पहले कहते हैं, बाएं बाजू का। जी। बाकी आजकल मैं टी पार्टी में हूँ, क्योंकि मैं इन सब दोस्तों को देख चुका। कोई उंगलियां नचा के बात कर रहा है, कोई वैसे ही धमकियां दे रहा है, सही उर्दू तक नहीं बोलते, बाकी तो और क्या कहना। ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये सब मेरी सियासी ज़िंदगी की आवारगियां हैं, कह लीजिए। ये मेरे वालिद मोहतरम की तस्वीर है। मियाँ अब्दुल अजीज़ पाकिस्तानी, जिन्होंने 1936 में अपने नाम के साथ पाकिस्तानी लिखना शुरू किया था। मलिका तरन्नुम इसे कहते थे। खूबसूरत, रोमानवी पोज है बड़ा। खुश अकल और खुश शक्ल। ये मेरी बड़ी अच्छी दोस्त थी मलिका, और मुहज़्ज़ब औरत थी। ये मेरे घर में तशरीफ़ लाई थी। मैं शायद उसे अच्छा लगता था, वो मुझे अच्छी लगती थी। दोस्त इसी तरह ही तस्वीर बनवाते हैं हंसते हुए। अपने सियासी रफीक मियां मुनीर से मिलने मॉडल टाउन पहुंचे। खुददारी जो है इनमें, अंदर का तारक अजीज़ कहते हैं वो नहीं मैं मार सकता। न्यूयॉर्क में थे तो इनके पासपोर्ट पे लिखा हुआ तारक अजीज़। अच्छा, इराक वाला फॉरेन मिनिस्टर का नाम भी तारक अजीज़ था। वो लड़की ने जब पासपोर्ट देखा तो लेके भागी एकदम। मैं देख रहा हूँ मैं क्या हुआ, उन्होंने समझा कि फॉरेन मिनिस्टर तारक अजीज़, हमने पकड़ लिया इराक वाला। हम बड़ा हंसे आ गए, अबे वो नहीं है भाई, ये तो ज़रा देख तो लो। अच्छा, हमारे साथ अक्सर एयरपोर्टों पे लतीफ़े शीफ़े होते रहते हैं, तो मैं साथ ही इनके चलता रहता हूँ। इनका मेरा आपस का एक कह सकते हैं जन्म जन्म का साथ है। यतीम खाना चौक पर दारुल शफकत आए, वो इसकी जनरल कौंसिल के रुकन हैं। बच्चों में तहाइफ तकसीम किए। पाकिस्तान फिल वक्त इसमें 15-15, 20-20 लड़के रहते हैं, लेकिन हम इसको
اب نیا رنگ دے رہے ہیں کہ 4 بچوں کے لیے ایک کمرہ ہوگا. امریکہ سے ایک ڈاکٹر کو ہم نے رابطہ کیا. اس کو وہ ایسا ایک بنانا چاہتے ہیں کہ جس میں بچے بالکل گھریلو ماحول اپنا وہ سمجھیں. دکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں جیسی اصطلاحات کے موجد کیا آپ خود ہیں؟ باقی دوستوں کی طرح وہی السلام علیکم یا کوئی لطیفہ گوئی سے میں شروع کرتا تھا. تو مجھے خطوط آئے اور اس میں سے ایک اندھے لڑکے نے کہا کہ میں آپ کا پورا پروگرام دیکھتا ہوں, آپ مجھے سلام ہی نہیں کرتے. اچانک ایک دن ایک فکرہ یہ اتر آیا کہ دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں آپ کو طارق عزیز کا سلام پہنچے. تاثر ہے کہ آپ کئی سالوں تک پاکستان میں سب سے زیادہ تنخواہ پانے والے اینکر پرسن رہے. کتنی بچت کر لی؟ آپ کو میری وصیت کا پتہ ہے کہ میری موت کے بعد میرا سب کچھ پاکستان کے لیے ہے. تو ایسے بندے کے پاس بچنا کیا ہے؟ سب سے زیادہ معاوضہ کتنا لیا؟ شاید 10 لاکھ روپیہ گھنٹہ بھی لیا ہے, اور اوپر منٹ جتنے گزر گئے ان کے بھی پیسے چارج کیے ہیں. پیار میں لے جا کے تو چاہے آپ ذبح کر لیں میں چپ رہوں گا, لیکن اگر آپ مجھے پروفیشنلی لے جانا چاہیں تو میں بڑا ظالم آدمی ہوں. میرے پاس وہی آتا ہے جس کو میری ضرورت ہوتی ہے. نیلام گھر کے ذریعے کروڑوں کے انعامات بانٹے, کبھی دل للچایا؟ ہاں, مجھ پر الزام آئے کہ جی کروڈ ہو جاتا ہے, ڈانٹ دیتا ہے, یہ ہے, لیکن یہ کسی میں آج تک جرت نہیں ہوئی کہ یہ کہہ سکے کہ جی اس نے ایک پیسے کی بھی یہاں بے ایمانی کی ہے. خوبرو چہرے اچھے لگتے ہیں, ناقابل فراموش عشق کون سا تھا؟ وہ عشق کیا اور بھرپور کیا. اس عشق میں آخر کیا خاص بات تھی؟ میں نے زندگی میں اتنی خوبصورت آنکھیں نہیں دیکھی. شاید پکاسو بھی وہ آنکھ نہ بنا سکتا, یا ایف ایم حسین بھی وہ آنکھ نہ بنا سکتا, یا ہمارا چغتائی وہ آنکھ نہ بنا سکتا جو قدرت نے بنا کے اسے دی ہوئی. اور مزے کی بات ہے اس کو بھی نہیں پتا تھا کہ میں کیا ہوں. ناراض نہ ہوں تو آپ سے پوچھوں, وہ فرزانہ کہاں ہے جس کے لیے آپ نے کہا تھا جیڑے کم نہیں تیرے فرضی وہ کم نہ تو کریا کر؟ وہ لندن میں آج سے کوئی کم و بیش 15 سال سے زیادہ میرا خیال ہو گئے ہیں کہ اس کی شادی یہ اپنی نازیہ حسن مرحومہ تھی نا, اس کے ماموں کے ساتھ ہوئی تھی, اور میں فرزانہ کا وکیل بنا تھا. اس شادی میں خود شریک ہوئے؟ اس وقت آپ کے احساسات کیا تھے؟ احساسات میں نارمل تھی, اس کی شادی ہو رہی تھی اور اس نے کہا کہ میں یہاں اکیلی ہوں, میری شادی میں کوئی بھی نہیں شریک ہوگا. میں نے کہا میں آ جاتا ہوں. میں نے لندن کا ٹکٹ لیا, میں لندن پہنچ گیا, وہاں اس کی شادی میں شریک ہوا. اگلے دن وہ ادھر اور ہم ادھر. شو بز میں ان رہے, فلمی دنیا میں ہیرو رہے, کون سی اداکارہ یا گلوکارہ دل کو بھائی؟ جن معنوں میں آپ دوستی پوچھ رہے ہیں نا, ان معنوں میں نہیں. ایک دل رکھتے ہیں, کس کس پہ یہ تقسیم کریں. انہوں نے جرمن شیفرڈ کتے پال رکھے ہیں. میں جانوروں سے بڑا پیار کرتا ہوں, صرف انسانوں سے ہی نہیں, جانوروں سے بھی مجھے بڑا عشق ہوتا ہے. یہ میرے محبوب ہیں, دونوں میرے ساتھ کھیلتے ہیں, میرے ہاتھ سے کھانا کھاتے ہیں. مجید امجد اور منیر نیازی کے شہر سائیوال میں پلے بڑھے, کیا شعر و شاعری کا ذوق ان کی صحبت کے باعث پیدا ہوا؟ ایسا تھا کہ ہمارے گھر کا ایک اخبار نکلتا تھا, میرے والد اس نے نکالا تھا, تو مجید امجد, منیر نیازی یہ دفتر میں آتے جاتے تھے, اور میرا کام ان کے لیے چائے سگریٹ ڈھونا ہوتا تھا. تو مجھے اس وقت یہ مجید امجد اور منیر نیازی اچھے لگنے لگ گئے. پھر تھوڑے سے اور بڑا ہوا تو میں نے فرمائشیں شروع کر دی. ویسے تو پورا دیوان ہی اولاد کی طرح ہوتا ہے, لیکن آپ کو اپنا کون سا شعر پسند ہے؟ کہ ہم وہ سیاہ نصیب ہیں طارق کے شہر میں, کھولیں دکان کفن کی تو سب مرنا چھوڑ دیں. نہ شینڈلیئر, نہ کمکمے, نہ آرائش کا سامان, ہر طرف کتابیں ہی کتابیں ہیں.
یہ شینڈلیئر اور یہ وہ تو عجائب گھروں میں ہوتے ہیں. میرا یہ ایمان ہے کہ جس گھر میں کتاب نہ ہو اس گھر میں برکت ہی نہیں ہوتی. کئی ناقدین شکایت کرتے ہیں کہ آپ میں غصہ بہت ہے. وہ تو شخص بڑا بغیرت ہوتا ہے جس میں غصہ نہ ہو. لیکن اس کی جگہ، آپ کون سی جگہ استعمال کرتے ہیں غصہ. اگر واقعی ایسی جگہ ہے جہاں غصے کو استعمال ہونا چاہیے وہاں غصہ آنا چاہیے. غصہ ہو تو لڑائی بھی ہوتی ہے. عملی زندگی میں کتنے جھگڑے کیے؟ ہاتھ پاؤں سے مجھے زیادہ نہیں لڑنا پڑا. میں زبان سے زیادہ لڑا ہوں، دماغ سے زیادہ لڑا ہوں. بہت سے خوبرو چہرے آپ کے ساتھی میزبان رہے، کیا ان سے ملاقات رہتی ہے؟ بہت کم. اب پتہ نہیں، وہ بھی نانیاں دادیاں ہو چکی ہوں گی. یہ سمینہ پیرزادہ جو ہے یہ میری یعنی سامنے لائی ہوئی لڑکی ہے، آرٹسٹ ہے. یہ پہلی بار نیلام گھر میں اس کو لایا تھا. شادی بہت لیٹ کی، وجہ کیا تھی؟ مجھ پر کچھ ذمہ داریاں بھی تھیں، وہ پوری کرنی تھی. تو اس کے بعد پھر اپنا سوچا، پھر نہیں بھی سوچا. یہ جو کہتے ہیں نا جوڑے آسمان پر بنتے ہیں، میں شوبز کا آدمی کراچی میں رہتا ہوں سمندر میں، اور ٹکرایا کہوں جا کے پہاڑوں میں اور پٹھانوں میں جا کے. نشیب و فراز تو آئے ہوں گے، شادی کیسی نبھی؟ اللہ ہر ایک کو ایسا ساتھی دے. شوبز کی روشنیوں میں حسین چہروں سے ملاقات، بیویاں تو اکثر ناراض ہی رہتی ہیں. ابتدائی 2-3 مہینے مجھے بڑی گالیاں پڑی. ٹیلی فون کے ہم سے تیرا وعدہ تھا اور تو بے وفا اور یہ میں نے اٹھا کے دے دینا کہ بی بی یہ ٹیلی فون سن لے. بعض لڑکیاں مجھ سے زیادہ میری بیوی کی دوست ہیں. اولاد نہیں ہے، تنہائی محسوس کرتے ہیں؟ نہیں، اولاد تھی، ایک بچہ تھا، مر گیا. وہ اللہ کی امانت تھی، وہ لے گیا. جب ایک چیز آپ کے اختیار میں نہیں ہے تو اس کے لیے بیوہ عورتوں کی طرح رونا میرے آئین میں نہیں ہے. لہٰذا مجھے کبھی کمی کا احساس نہیں ہوا. کیا کبھی دوسری شادی کا ارادہ تو نہیں کیا؟ ہائے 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 یہ جو مرد ہوتا ہے نا، یہ بڑا کمبخت چیز ہوتی ہے کہ ہر خوبرو کو دیکھ کر کہتے ہیں شیخ جی اس کو نہ میرے بچوں کی اماں بنا دیا. میں نے اپنے ان دوستوں کا حال دیکھا ہے جنہوں نے 2-2 3-3 کی ہیں. میں نے ان کو وقت سے پہلے مرتے دیکھا ہے. سپریم کورٹ حملہ کیس میں نااہلی اور آپ کا جیل جانا، یہ سب کیا تھا؟ اپنے کلمے کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ مجھے قیامت کے دن نبی پاک کی شفاعت نصیب نہ ہو اگر مجھے اتنا سا بھی پتا ہو کہ آج سپریم کورٹ پر حملہ ہونا ہے. جب آپ کا کوئی کردار ہی نہیں تھا تو آپ کو سزا کیسے ہوگی؟ حملہ ہوا یہ بھی پتا ہے، کس نے ارینج کیا یہ بھی پتا ہے. سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا.